नाजरीन आदाब। मौरख़ा 2 मार्च 2024 मुताबिक 20 शाबानुल मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज धनबाद में झारखंड को 35,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्टों का तोहफा दिया। धनबाद जिले में मुनक़िदा एक तक़रीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मैंने अहद लिया था कि यहाँ खाद का कारखाना जरूर शुरू कराएंगे। ये मोदी की गारंटी थी और आज ये गारंटी पूरी हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि वो साल 2018 में संग बुनियाद रखने आए थे और आज उस फैक्ट्री का इफ्तिताह ही नहीं बल्कि हजारों नए रोजगार के मौक़े की शुरुआत भी हुई है। इस खाद फैक्ट्री के इफ्तिताह के साथ ही हिंदुस्तान ने यूरिया के शोबे में खुद इन्हिसारी की तरफ एक कदम और बढ़ा दिया है। इससे न सिर्फ पैसों की बचत होगी बल्कि किसानों की जरूरियात भी पूरी होंगी। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि 2047 तक झारखंड को विकसित भारत बनाने का अज़्म पूरा होगा। ज्ञानवापी केस को लेकर जुमे को समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम फरीक की दरखास्त को कबूल कर लिया जिसमें उसने समाअत का मुतालबा किया था। अदालत ने कहा कि ज्ञानवापी केस की समाअत दीगर ज़ेर इल्तिवा मुकदमात के साथ ही की जाएगी। अदालत ने इस दरखास्त को दीगर दरखास्तों के साथ भी टैग किया है। काबिल जिक्र है कि 19 दिसंबर 2023 को इलाहाबाद हाई कोर्ट के टाइटल सूट को चैलेंज करने वाली मुस्लिम फरीक की दरखास्त समेत 5 दरखास्तों को खारिज करने के फैसले को चैलेंज किया गया था। इन दरखास्तों में ज्ञानवापी मस्जिद की जगह मंदिर बनाने की मांग के मामले को समाअत के लिए काबिल गौर मानने के निचली अदालत के फैसले के साथ ASI सर्वे की इजाजत को भी चैलेंज किया गया था। जजों को रिटायरमेंट के बाद इनामात मिलने का सिलसिला जारी है। अपने रिटायरमेंट के आखिरी दिन वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने को हिंदुओं को पूजा के लिए सौंपे जाने का फैसला देने वाले जज अजय कृष्ण विश्वेश को उत्तर प्रदेश की बीजेपी हुकूमत ने सरकारी यूनिवर्सिटी का लोकपाल मुकर्रर किया है। इस यूनिवर्सिटी के चेयरपर्सन खुद उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ हैं। द वायर की खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश हुकूमत के जेर इंतजाम डॉक्टर शकुंतला मिश्रा नेशनल रिहेबिलिटेशन यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट रजिस्ट्रार विजेंद्र सिंह ने तस्दीक की है कि विश्वेश का 3 साल के लिए लोकपाल के तौर पर तकर्रुर किया गया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर रहे अजीज कुरैशी का जुमे के रोज मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इंतकाल हो गया। खबरों के मुताबिक उनकी नमाज जनाजा इशा की नमाज के बाद रात तकरीबन 8:30 बजे सूफिया मस्जिद में अदा की जाएगी। बड़ा बाग कब्रिस्तान पालीवाल अस्पताल के पीछे भोपाल टाकीज भोपाल में उनकी तदफीन किए जाने की खबरें भी मौसूल हो रही हैं। 83 साल अजीज कुरैशी तवील मुद्दत से अलील थे और उनकी तबीयत ज्यादा खराब होने पर एक प्राइवेट अस्पताल में उन्हें दाखिल कराया गया था। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मिजोरम के गवर्नर रह चुके अजीज कुरैशी के इंतकाल पर सियासी और समाजी हलकों में गम की लहर दौड़ गई है और ताज़ियत का सिलसिला भी शुरू हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम अराकीन पार्लियामेंट और अराकीन असेंबली की डिजिटल निगरानी के लिए हिदायत देने का मुतालिबा करने वाली अर्जी को आज मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट की सहरुकनी बेंच ने सुरेंद्रनाथ कुंद्रा की अर्जी को यह कहते हुए मुस्तरद कर दिया कि MP और MLAs को प्राइवेसी का हक हासिल है। बेंच ने अर्जी गुजार से पूछा कि अदालत MPs और MLAs पर चिप यानी डिजिटल सर्विलांस लगाने का हुक्म कैसे पास कर सकती है। इस तरह की निगरानी तो मुजरिमों के लिए की जाती है। अपनी दरखास्त में कुंद्रा ने मुल्क के तमाम मेंबरान पार्लियामेंट और MLAs की डिजिटल निगरानी करने की हिदायत जारी करने का मुतालबा किया था जिसे सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। बीजेपी लोकसभा इंतखाबात के हवाले से कई हिकमत अमलियों पर काम कर रही है। इस हिकमत अमली में योगी की काबीना की तौसीह भी शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक जुम्मे को वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने गवर्नर आनंदी बेन पटेल से मुलाकात की। कयासारियां की जा रही हैं कि आइंदा 1-2 रोज में काबीना में तौसीह हो सकती है। यूपी की काबीना की इस तौसीह में इत्तेहादी जमातों के MLA को वजारती ओहदे दिए जा सकते हैं। कयास ये भी किया जा रहा है कि काबीना की तौसीह में OP राजभर और बीजेपी लीडर दारा सिंह चौहान और जयंत चौधरी की पार्टी के एक लीडर को यूपी काबीना में जगह मिल सकती है। इसके अलावा बीजेपी के 1 से 2 चेहरे भी इस काबीना तौसीह में शामिल किए जा सकते हैं। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने कहा है कि बीजेपी को हराने का हिसाब बहुत आसान है। किसानों की आमदनी दोगुनी नहीं हुई। किसानों को खुश करने के लिए चौधरी चरण सिंह और स्वामीनाथन को भारत रत्न दिया गया। अगर बीजेपी के लोग वाकई किसानों की हालत जार को समझते हैं तो वो स्वामीनाथन के फार्मूले पर अमल क्यों नहीं कर रहे। अखिलेश यादव ने यह जवाब उस वक्त दिया जब बीजेपी को हराने की इस रियाजी के बारे में पूछा गया। वो लखनऊ में सहाफियों से बात कर रहे थे। उन्होंने वाज़ेह किया कि वो लोकसभा इंतखाबात में मसाइल की बुनियाद पर बीजेपी को चैलेंज करेंगे। वाज़ेह रहे कि यूपी में SP और कांग्रेस का इत्तेहाद है। कांग्रेस रियासत की 17 सीटों पर इलेक्शन लड़ेगी। मारूफ सियासी मुस्लिम रहनुमा और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मिजोरम साबिक गवर्नर डॉक्टर अजीज कुरैशी के इंतकाल पर सुन्नी इंटर कॉलेज में एक ताज़ियती जलसे का इनेकाद हुआ। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए डॉक्टर मिर्जा शफीक हुसैन शफक ने कहा कि डॉक्टर अजीज कुरैशी हिंदुस्तानी सियासत की अहम तरीन शख्सियत थे। उन्होंने इंसानियत की बुनियाद पर मुल्क
ملک سے وفاداری کرتے ہوئے ایسے کارہائے نمایاں انجام دیے جنہیں ہندوستان کی تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ انہیں تعلیمی اداروں سے بھی خصوصی شغف تھا۔ ڈاکٹر عزیز قریشی غریبوں کے مسیحا تھے، ان کے سینے میں دل نہیں انسانیت دھڑکتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ہر وہ کام جو انسانیت کے لیے نفع بخش ہو۔ آل انڈیا محمدی مشن کی جانب سے مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی کی سرپرستی اور سید اقبال ہاشمی کی صدارت میں رمضان المبارک کے پیش نظر ضرورت مندوں کو کپڑے اور وظائف تقسیم کیے گئے۔ مفتی ابوالعرفان فرنگی محلی نے کہا کہ خدمت خلق بہترین عبادت ہے، مخلوق خدا کی خدمت اور انسانی اخلاق کا اعلیٰ جوہر ہے۔ جو انسان بندگان خدا کی خدمت کرتا ہے، اللہ رب العزت کے نزدیک اس کا مقام اور مرتبہ بلند ہو جاتا ہے۔ انہوں نے مزید اپنے بیان میں کہا کہ مدرسوں میں تعلیم حاصل کر رہے طلباء کے لیے دنیاوی تعلیم کا بھی مکمل انتظام ہونا چاہیے تاکہ وہ آنے والی نسلوں کے لیے مثال قائم کر سکیں۔ شیعہ پی جی کالج اور مسرور ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام ڈاکٹر محمد ظفر حیدری کی ادارت میں شائع ہونے والے ماہنامہ حکیم الامت سری نگر کے خصوصی شمارے رسائی ادب کی تحقیق و تدوین میں ڈاکٹر اکبر حیدری کاشمیری کی خدمات کا تجزیاتی مطالعہ مقالہ نگار فرزانہ ناز کا اجرا شیعہ پی جی کالج کھدرہ لکھنؤ میں 4 مارچ بروز دوشنبہ 2:30 بجے سہ پہر منعقد ہوگا۔ ڈاکٹر منصور حسن خان کے مطابق جلسے کی صدارت آیت اللہ مولانا سید حمید الحسن قبلہ کریں گے، جبکہ مہمان خصوصی کی حیثیت سے مرزا یعصوب عباس، مہمانان ذی وقار مولانا مرزا اعجاز اطہر اور عباس مرتضی شمسی ہوں گے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق بنگلہ دیش کے ایک ریسٹورنٹ میں خوفناک آگ لگ جانے کے نتیجے میں کم از کم 43 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ درجنوں کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ بنگلہ دیش کی وزارت صحت نے بتایا کہ دارالحکومت ڈھاکہ میں واقع ایک ریسٹورنٹ میں رات گئے اچانک آگ لگ گئی، جس نے 6 منزلہ عمارت کو پوری طرح سے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فائر سروس حکام نے بتایا کہ ڈھاکہ میں معروف بریانی ریسٹورنٹ میں آگ بھڑک اٹھی جو فوراً ہی دیگر منزلوں تک بھی پھیل گئی۔ وزیر صحت نے ڈھاکہ میڈیکل کالج ہسپتال کا دورہ کرنے کے بعد صحافیوں کو بتایا کہ کم از کم 43 افراد کی موت واقع ہو گئی ہے، جبکہ جھلسنے والے دیگر افراد اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ ایران کے 12ویں پارلیمانی اور مجلس خبرگان رہبری کے انتخابات کے لیے ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ در اثر سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی، ایران کے صدر آیت اللہ ابراہیم رئیسی نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا ہے۔ خیال ہے کہ پارلیمنٹ کی 288 اور مجلس خبرگان کی 88 نشستوں پر ہونے والے انتخابات میں ملک بھر سے مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے افراد حصہ لے رہے ہیں۔ ایرانی الیکشن کمیشن کے مطابق ملک بھر میں 6 کروڑ 11 لاکھ سے زائد شہری اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرنے کے اہل ہیں۔ سپریم لیڈر نے اس موقع پر کہا کہ ہم خداوند عالم سے دعاگو ہیں کہ وہ آج کے دن کو ایرانی قوم کے لیے ایک مبارک دن قرار دے اور یہ الیکشن ایرانی قوم کے حق میں رہے۔ امریکی کانگریس کے 31 اراکین نے صدر جو بائیڈن اور وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کے نام اس خط پر دستخط کیے ہیں جس میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ امریکی انتظامیہ پاکستان کی نئی حکومت کو اس وقت تک تسلیم نہ کرے جب تک انتخابی دھاندلی کی تحقیقات مکمل نہیں کر لی جاتی۔ جن قانون سازوں نے مشترکہ خط پر دستخط کیے ہیں ان میں سے بیشتر کا تعلق ڈیموکریٹک پارٹی سے ہے۔ انہوں نے پاکستان کے حالیہ پارلیمانی انتخابات میں پولنگ سے پہلے اور بعد میں ہونے والی کھلی دھاندلی اور غیر شفافیت پر اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اسرائیلی حکومت کے ترجمان نے جمعرات کو کہا کہ اسرائیل اب بھی رمضان المبارک کے دوران مسجد اقصی میں داخلے پر ممکنہ پابندیوں کا بغور مطالعہ کر رہا ہے۔ انہوں نے صحافیوں کو بتایا کہ یہ مسئلہ اب بھی کابینہ میں زیر بحث ہے۔ آخری فیصلہ سیکورٹی اور صحت عامہ کو مد نظر رکھ کر لیا جائے گا۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کونسل نے اس مسئلے سے متعلق واحد ادارہ بننے کا فیصلہ کر لیا ہے اور وزیر قومی سلامتی بن گوئر کو اس فیصلے سے الگ کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے، جنہوں نے تجویز کیا تھا کہ رمضان المبارک میں مسلمانوں کے مسجد اقصی میں آنے کو محدود کر دیا جائے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے مغربی ممالک سے کہا ہے کہ اگر وہ یوکرین میں لڑنے کے لیے اپنی فوج بھیجتے ہیں تو وہ جوہری جنگ بھڑکانے کا خطرہ مول لیں گے، اور خبردار کیا ہے کہ ماسکو کے پاس مغرب میں اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنانے کے لیے مناسب ہتھیار موجود ہیں۔ ولادیمیر پوتن پہلے بھی نیٹو اور روس کے درمیان براہ راست تصادم کے خطرات کے بارے میں آگاہ کر چکے ہیں، لیکن ان کی جمعرات کے روز جوہری وارننگ کو ایک بڑا خطرہ سمجھا جا رہا ہے۔ 71 سالہ ولادیمیر پوتن نے اپنے اس الزام کو بھی دہرایا کہ مغرب روس کو کمزور کرنے پر تلا ہوا ہے اور کہا کہ مغربی رہنما یہ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ روس کے اندرونی معاملات میں ان کی مداخلت کتنی خطرناک ہو سکتی ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔